बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद हारून शिनवारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कई दिनों से हम मुसलसल हर व्लॉग में पंजाब की सियासत पर ही बात कर रहे हैं। सब लोगों की नजर पंजाब की सियासत पर है कि कौन जीतेगा तख्ते पंजाब। आज के इस व्लॉग में भी हम तफसीलन जो है वो पंजाब की सियासत पर बात कर रहेंगे और इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि कल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन नजीम सेठी ने एक स्टेटमेंट दी हुई है और स्टेटमेंट में उसने क्या कहा है, और इसके साथ साथ हम बात करेंगे। और जो सबसे बड़ी खबर है, कल रात देर को गवर्नर पंजाब वलीउर रहमान साहब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया हुआ है। तो सबसे पहले आते हैं गवर्नर पंजाब की डी नोटिफिकेशन की तरफ से। नाजरीन, मुसलसल एक हफ्ते से डी नोटिफिकेशन और गवर्नराज की बात जारी थी पंजाब की हुकूमत के अंदर। पहले जो है वो परवेज इलाही को बुध के दिन अदम एतमाद की ऊँट का कहा गया, तो फिर उस वक्त जो है परवेज इलाही ने एतमाद का ऊँट नहीं लिया। फिर गवर्नर साहब ने ये धमकी दी कि अगर आपने एतमाद का ऊँट बुध के दिन नहीं लिया तो हम आपको डी नोटिफाई कर देंगे। तो फिर जो है वो बुध की शाम जो है वो 5 बजे दी गई, उसको डी नोटिफाई नहीं कर दिया गया। फिर रात 12 बजे दी गई, तो फिर उसको उस वक्त भी डी नोटिफाई नहीं कर दिया गया। फिर जुमरात के दिन पंजाब के अंदर पीडीएम और गवर्नर साहब की मुलाकात होती रही, फिर भी जो है उसको डी नोटिफाई नहीं कर दिया। फिर जो है वो कल 5 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से गवर्नर हाउस के बाहर जो है वो एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई कायदीन के साथ साथ मरकजी कायदीन ने भी शमूलियत की। और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वीडियो लिंक के जरिए। अब इस व्लॉग में पहले हम बात करेंगे डी नोटिफिकेशन की। वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर दिया गया है, गवर्नर पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन में क्या लिखा है हम आपको ट्रांसलेट करके बताते हैं। नोटिफिकेशन में लिखा गया है, वज़ीर आला को एतमाद की ऊँट का कहा गया था, उन्होंने मुकर्रर वक्त में एतमाद का ऊँट नहीं लिया। बाद को ईवान की अक्सरियत हासिल नहीं रही, जिसके तहत उनको डी नोटिफाई कर दिया जा रहा है। ये गवर्नर साहब लिखते हैं डी नोटिफिकेशन के नोटिफाई की लेटर में। ये नोटिफिकेशन के मुताबिक अब परवेज इलाही कायदे ईवान नहीं रहे और वो अगले कायदे ईवान तक जो है अपनी वज़राला का काम जारी कर देंगे। गवर्नर के नोटिफिकेशन के मुताबिक के बाद सीएम हाउस को जो है वो सील कर दिया गया है, क्योंकि बार बार ये धमकी दी जा रही थी और वज़ीर दाखिला की जानिब से कि हम सीएम हाउस को जो है वो सील कर देंगे। गवर्नर साहब ने जो है वो रेंजर और एफसी को भी बुलाया था, कल व्लॉग में हमने आपको बताया था। अब जो है वज़ीर आला हाउस को जो है वो सील कर दिया हुआ है और जो है गवर्नर साहब ने जो है वो वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर दिया गया है। अब ये मामला यहाँ रुकेगा नहीं, ये मामला अदालतों में जाएगा और हमारे ज़राए के मुताबिक कल रात जो है वो परवेज इलाही के हाउस में जो है वो एक इजलास हुआ है, जिसमें कानून की सीनियर मेंबरान और इसके साथ साथ पीटीआई और काबली की कुछ रहनुमा भी शामिल थे और इसमें कानूनी मुशावरत की गई थी कि अब हमें क्या करना है। अब जाहिर सी बात है पीटीआई और काबली तो इस चीज़ को मानती नहीं और अदालत में ये मामला अब जाएगा। अब देखते हैं कि अदालतें खुलती है या नहीं। जिस वक्त रजीम चेंज का ऑपरेशन था तो उस वक्त अदालतें रात को खुल गई थी, छुट्टी के दिन अदालतें खुल गई थी। अब चूंकि अदालत की आज से जो है वो 6 जनवरी तक समर की वेकेशन है, यानी छुट्टियां है। अब हम ये देखेंगे कि अदालतें खुलती है या नहीं खुलती। अगर और हमारे जो कुछ जो है कानूनी माहिरीन से बात हुई तो उसने भी ये डी नोटिफिकेशन का जो अमल है वो गैर आईनी करार दी गई है। अब जाहिर सी बात है जब अदालत में मामला जाएगा तो अदालत के पास 2 ऑप्शन है, या जो है वो आईनी फैसला करके वज़ीर आला को जो है वो वज़ीर आला की डी नोटिफिकेशन को इसको गैर आईनी करार देगा और जो काबीना है वज़ीर आला साहब को इसको जो ख़त्म कर दिया गया है इसको रिस्टोर कर देगा। और अगर अदालत ने आईनी फैसला नहीं कर दिया तो फिर ऐसा होगा कि अदालत जो है वो दोबारा इलेक्शन का कहेंगे। जाहिर सी बात है कि एक नया कायदेवान मुंतखब होगा। अब अगर नए कायदेवान मुंतखब होते हैं तो इस पर जो है पीडीएम जो है वो मेरे ख्याल में हमजा शहबाज को सामने ले आएंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काबली जो है वो परवेज इलाही को उम्मीदवार जो है वो मुकर्रर करेंगे।
اب سیدھی سادی سی بات ہے کہ اگر دوبارہ الیکشن ہوتی ہے تو ووٹنگ ہوتی ہے تو پی ڈی ایم کے پاس 180 ممبر ہے، پی ٹی آئی کے پاس 180 ممبر ہے، کاپ لیگ کے پاس 10 ممبر ہے، اور ایک جو ہے وہ چودھری نثار ہے جس نے جو ہے وہ پوری کاروائی سے اپنے آپ کو دور رکھا۔ اگر ووٹنگ ہوتی ہے تو پی ٹی آئی کے 180 ووٹ اور کاپ لیگ کے 10 ممبر جو ہے وہ الٹیمیٹ جو ہے وہ کاپ لیگ یعنی چودھری پرزولائی کو ووٹ دیں گے، کیونکہ اگر پی ٹی آئی کی کچھ لوگ یا کاپ لیگ کی کچھ لوگ وہ پرزولائی کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا، ووٹ ہو شمار ہو نہیں ہوگا، تو اس لیے اس ووٹ کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ اب ظاہر سی بات ہے جب ووٹنگ ہوگی ممبران جو ہے وہ کاپ لیگ اور پی ٹی آئی کے پاس زیادہ ہے تو وہ اس کی حکومت جو ہے وہ دوبارہ آ جائیں گی اور بآسانی جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل کر سکیں گے۔ اب کل جو ہے ہمارے سینئر صحافی صابر شاکر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہوئی تھی جس پر ہم نے جو ہے بات کی تھی، آپ کے ساتھ ولاگ میں شامل کیا تھا۔ صابر شاکر صاحب نے کہا تھا اپنی اس بیان میں کہ جنرل چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر صاحب نے جو اپنی ماتحت کی اجلاس بلایا ہے جس میں عیسائی کی کچھ لوگ بھی شامل ہیں، اور اس کو بتایا گیا ہے کہ آپ سیاست سے دور رہے، سیاست دانے اور سیاستدان جانے معاملہ عدالت میں جاتی ہے یا نہ جاتی ہے، اس سے ہمارا کوئی کام نہیں، آپ آرام سے اپنا کام کر لیں۔ لیکن آج صبح عمران ریاض صاحب نے جو ایک سینئر صحافی ہے اس نے اپنے ولاگ میں بتایا کہ جو لوگ اپنے آپ کو نیوٹرل کہہ رہے ہیں وہ میرے خیال میں نیوٹرل نہیں ہے، اور گزشتہ کئی دنوں سے لاہور میں خفیہ ملاقاتی بھی جاری ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ دی ہوئی ہے اپنی ولاگ میں سینئر صحافی عمران ریاض صاحب نے۔ اس کے علاوہ اگر الیکشن ہوتی ہے تو پھر وزیر اعلیٰ جو ہے وہ دوبارہ پرزولائی ہی منتخب ہوں گے، اور اگر عدالت ہی آئینی فیصلہ کریں گے تو پھر بھی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پرزولائی رہیں گے اور اسمبلیاں تحلیل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ آتے ہیں دوسری بات پہ، نجم سیٹھی صاحب نے ایک بیان دیا ہوا ہے گزشتہ کئی دنوں سے بلکہ کئی مہینوں سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ مختلف سیاستدانوں کے جو ویڈیو اور آڈیو جو لیک ہو رہی ہے، اور اس میں زیادہ سے آڈیو جو ہے وہ عمران خان صاحب کی لیک ہو گئی ہے، اور اب نجم سیٹھی صاحب نے جو ابھی چیئرمین بورڈ جو ہے وہ کرکٹ بورڈ ہے، پاکستان چیئرمین کرکٹ بورڈ ہے، اس نے ایک بیان دی ہوئی ہے، اور وہ ایک مطلب اتنی بڑی عہدے پر ہے اور اس طرح بیان اس کو میرے خیال میں تو نہیں دینا چاہیے تھا۔ اس نے بیان دیا ہوا ہے کہ یہ سب جو آڈیو لیک ہو رہی ہے عمران خان صاحب کی یہ پوچھ کر رہی ہے، اس نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہوئی ہے۔ میرے خیال میں اگر پوچھ ایسا واقعی کر رہی ہے اس کو نہیں کرنا چاہیے، اور اگر پوچھ نہیں کر رہا یہ سب تو میرے خیال میں پھر نجم سیٹھی کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہونا چاہیے۔ تیسری اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے اور یہ خوشی کی بات بھی ہے کہ پاکستان گرے لسٹ سے نکل گیا ہے۔ اب جو ہے بلال بھٹو صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ گرے لسٹ سے پاکستان کو میں نے نکالا۔ اب پہلے سے ہی جو ہے وہ ایک اس پر جو ہے وہ کئی لوگوں نے اپنی سیاست چمکا رہے تھے، اور پہلے سے بھی یہ لوگ کئی لوگ کہہ رہے تھے۔ جنرل باجوہ صاحب کہہ رہا تھا کہ میں نے جو ہے وہ پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال دیا، میرے کوششوں سے پاکستان گرے لسٹ سے نکل گیا۔ پی ٹی آئی کہہ رہی کہ ہماری کوششوں سے جو ہے وہ پاکستان گرے لسٹ سے نکل گیا۔ اب نیا چنچایا ہوا ہے اور کہتے ہیں بلال بھٹو زرداری صاحب کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے میں نے ہی نکال دیا ہے۔ اب انٹرسٹنگلی بات یہ ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کے وقت یہ قانون سازی ہو رہی تھی کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے کیسے نکال دیا جائے، تو اس وقت جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ایوان سے باہر گئے تھے اور اس نے احتجاج کیا ہوا تھا۔ وہ اب بھی جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے میں نے ہی نکال دیا گیا ہے۔ اور ایک آخری بات، یہ عدلیہ کے لیے بڑا امتحان ہے کہ جس وقت رجیم چینج ہو رہا تھا اس وقت عدالت تو کول دی گئی تھی، جس وقت جو عمران خان کو جو ہے وہ ہٹا دیا گیا تھا اس وقت جو عدالتی کول دی گئی تھی۔ اب پرزولائی کے خلاف جو ڈی نوٹیفیکیشن کا جو ہے وہ ہو رہا ہے، یہ جو ہے وہ ہم دیکھیں گے کہ عدالتی کھلتی ہے یا نہیں کھلتی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔